अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम दी स्मार्ट स्कूल जमात 2 मजमून उर्दू के सबक नंबर 10 के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले जानते हैं सबक नंबर 10 का उन्वान क्या है। सबक नंबर 10 का उन्वान है मरी की सैर, जो कि दरसी किताब का एक सबक है और सफ़ा नंबर 24 और 25 पर दिया गया है। इसके साथ साथ हम गांव की सैर नज़म पढ़ेंगे, जो कि आपकी मुआविन किताब के सफ़ा नंबर 10 और 11 पर दी गई है। आइए जानते हैं हमारे उन्वान के मकासद क्या क्या हैं। हमारे मकासद हैं, हम तफरीही मकामात के बारे में मालूमात हासिल करेंगे, सबक की बुलंदख्वानी करेंगे, ज़ख़ीरा अल्फाज की वजाहत करेंगे, नज़म की पढ़ाई करेंगे, दरसी किताब में दी गई मशक़ें हल करेंगे, जिनमें शामिल हैं सवाल जवाब, अल्फाज जुमले, खाली जगह, कॉलम मिलाना, वाहिद जमा, है और हैं का इस्तेमाल, जुमलों की दुरुस्त तरतीब और इंशा पर्दाजी। तो सबसे पहले हम बढ़ते हैं और जानते हैं तफरीही मकामात क्या होते हैं। इस तस्वीर में आपको क्या नज़र आ रहा है? जी, बच्चे खेल रहे हैं। क्या आपको बच्चे खुश नज़र आ रहे हैं? जी, ये बच्चे खुश हैं क्योंकि ये क्या कर रहे हैं? ये तफरीह कर रहे हैं और ये तफरीही मुकाम पर हैं। तफरीही मुकाम क्या होता है? जहाँ पर हम कहीं बाहर जाते हैं, किसी ऐसी जगह पर जाते हैं जहाँ खुली फ़िज़ा होती है, अच्छा माहौल होता है और वहाँ हम लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं उसके नज़ारों से भी, और हम वहाँ खेल कूद भी करते हैं या चहलकदमी करते हैं। तो आपको पता है हम तफरीही मकामात कौन कौन से होते हैं जहाँ हम सैर के लिए जाते हैं या हम अपने आप को तरोताज़ा करने के लिए जाते हैं? जी, इस तस्वीर में क्या नज़र आ रहा है? ये तो एक बाग है और यहाँ पे अब्बू बच्चों के साथ खेल रहे हैं और यहाँ पर एक बच्ची पतंग भी उड़ा रही है और यहाँ पालतू जानवर भी नज़र आ रहे हैं हमें तो भाई। तो यहाँ बहुत सारी घास है जिस पर हम चहलकदमी भी कर सकते हैं। हमारे घर के पास भी अक्सर बाग होते हैं जहाँ पर हम शाम के वक्त जाते हैं, खेल कूदते हैं और चहलकदमी करते हैं और अपने आप को बहुत तरोताज़ा महसूस करते हैं। इसके अलावा हम कहाँ जा सकते हैं? अरे वाह, ये तो बच्चों की पसंदीदा तरीन जगह है और ये है तफरीही पार्क, जहाँ पर बहुत सारे झूले होते हैं, जहाँ जाके बच्चे भी बहुत लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। इसके अलावा बड़े भी बहुत लुत्फ़अंदोज़ होते हैं और बहुत मज़ा आता है। और जब हमारी छुट्टी होती है तो हम अक्सर तफरीही पार्क भी चले जाते हैं सैर करने के लिए। या हम, ये क्या है? यहाँ तो बहुत सारे जानवर हैं। आपको बहुत सारे जानवर कहाँ पिंजरों में नज़र आते हैं जिनसे हम मिलने जाते हैं, उनको हम खाना खिलाते हैं और उनकी हरकतें देख के हम लुत्फ़अंदोज़ होते हैं? बिल्कुल दुरुस्त, चिड़ियाघर। हम कभी कभार तफरीह के लिए चिड़ियाघर भी जाते हैं। और एक और बहुत अच्छी सी जगह होती है, वो क्या होती है? ये क्या है? ये साहिल समंदर है और हम साहिल समंदर या दरिया पर भी सैर व तफरीह की गर्ज से जाते हैं। और जब हम पानी में तैराकी करते हैं और समंदर के किनारे पर बैठते हैं, अपने ख़ानदान के साथ जाते हैं, तो हमें बहुत मज़ा आता है। हम यहाँ मिट्टी से घर भी बनाते हैं और हम यहाँ गेंद से भी खेलते हैं और यहाँ हम मज़े के खाने भी लेके जाते हैं अपने साथ और खाते हैं। तो हम बहुत लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, हमें बहुत मज़ा आता है। और आप जानते हैं जैसे कि हमारा जो सबक है आज, वो भी कुछ सैर व तफरीह के मुतालिक ही है। तो अब हम करेंगे सबक की बुलंदख्वानी। उसके लिए आप अपनी दरसी किताब का सफ़ा नंबर 24 और 25 खोलेंगे और साथ साथ एक पेंसिल रखेंगे ताकि आप मुश्किल अल्फाज ख़त कशीद कर सकें। तो हम शुरू करते हैं अपने सबक की बुलंदख्वानी। गर्मियों की छुट्टियां शुरू हो गई थीं और वादे के मुताबिक सब बच्चे अकबर चचा के यहाँ लाहौर आए हुए थे। अकबर चचा ने पहले ही बच्चों से वादा किया हुआ था कि सब बच्चे अपना स्कूल का काम ख़त्म कर लें, उसके बाद सैर के लिए जाएंगे।
آمنہ، ابراہیم، بلال اور علی سب ہی پہلے سے وہاں موجود تھے۔ اکبر چچا خاندان میں سب سے زیادہ ملنسار اور خوش اخلاق مشہور تھے۔ ندا اور حمزہ چچا اکبر کے بہت ہی پیارے بچے تھے۔ اس بار چھٹیوں میں چچا نے ساری بچہ پارٹی کو مری کی سیر کروانے کا وعدہ کیا تھا۔ صبح سویرے سب بچوں نے چچا اور چچی کے ساتھ سارا سامان وین میں رکھوایا اور سفر پر روانہ ہو گئے۔ ہماری پہلی منزل مری تھی جو لاہور سے 300 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ اب ہماری وین راولپنڈی کی طرف رواں دواں تھی۔ چچا کے ساتھ ہنسی مذاق اور گپ شپ میں سفر کٹنے کا پتہ ہی نہیں چلا۔ مری پہنچتے پہنچتے کافی اندھیرا ہو چکا تھا، سردی بھی محسوس ہو رہی تھی۔ چچا نے ایک ہوٹل کے سامنے وین روکی اور سب نے سامان اتار کر کمروں میں رکھا، کھانا کھایا اور سو گئے۔ صبح اٹھ کر سب نے ناشتہ کیا اور مال روڈ کی طرف نکل گئے۔ وہاں پر ملکی اور غیر ملکی بہت سے لوگ سیر و تفریح کے لیے آئے ہوئے تھے۔ چچا نے سب بچوں کو بتایا کہ مال روڈ کے ایک سرے کو پنڈی پوائنٹ اور دوسرے سرے کو کشمیر پوائنٹ کہا جاتا ہے۔ ارد گرد کے اونچے درختوں پر بندر بھی چھلانگیں لگاتے نظر آ رہے تھے۔ ہم 2 ہفتے تک مری رہے۔ اس دوران ایوبیہ کی سیر کے علاوہ پٹریاٹا میں چیئر لفٹ کے بھی خوب مزے لیے۔ مری سے واپس آتے ہوئے چھتر کے مقام پر بھی چچا نے وین روکی۔ بچوں نے خوشی سے نعرہ لگایا، زندہ باد اکبر چچا۔ چھتر مری سے 13 کلومیٹر اور اسلام آباد سے 29 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ یہاں بلند و بالا پہاڑی چوٹیوں کے درمیان ندی بہتی ہے۔ اب یہاں بہت اچھا پارک بھی بنا دیا گیا ہے۔ ہم یہاں 2 گھنٹے رکے، پھر ہم اسلام آباد کی طرف روانہ ہو گئے۔ اسلام آباد پاکستان کا دارالحکومت ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہت خوبصورت شہر بھی ہے۔ اسلام آباد میں مارگلا پہاڑیاں اور شکرپڑیاں نہایت قابل دید ہیں۔ ہم وہاں 4 دن ٹھہرے۔ سیر کے دوران سب سے زیادہ مزہ فیصل مسجد کی سیر میں آیا۔ یہ عالی شان مسجد جو سعودی عرب کے تعاون سے تعمیر کی گئی ہے، تقریباً ہر شاہراہ سے نظر آتی ہے۔ آخر ایک تھکا دینے والے مگر خوشگوار سفر کے بعد ہم گھر واپس پہنچے۔ رات کو جب سب بستر پر لیٹے تو تب بھی مری کے دلفریب نظارے سب کی نظروں کے سامنے گھوم رہے تھے اور ہونٹوں پر مسکراہٹ لا رہے تھے، اور ان سب کی وجہ اکبر چچا تھے جنہوں نے ہماری چھٹیوں کو یادگار بنایا۔ تو آپ نے دیکھا پیارے بچوں، اس سبق میں ہم نے مری کی سیر کے بارے میں پڑھا اور بچوں کو چچا اکبر مری، اسلام آباد، ایوبیہ، پٹریاٹا، چھتر کی سیر کے لیے لے کے گئے اور انہوں نے بہت مزہ کیا۔ اب ہم بڑھتے ہیں ذخیرہ الفاظ کی طرف، جو کہ آپ کی درسی کتاب میں الفاظ اور اس کے معنی دیے گئے ہیں۔ خوش اخلاق، خوش مزاج، محسوس، احساس، روا دوا، جاری، مقام، جگہ، قابل دید، دیکھنے کے قابل، بلند و بالا، اونچا، دل فریب، دل کو اچھا لگنے والا، تعاون، ایک دوسرے کی مدد کرنا، ملنسار، خوش اخلاق، شاہراہ، بڑی سڑک یا بڑا راستہ۔ اب ہم نے سبق کی بلند خوانی کے بعد ہم نظم کی پڑھائی کریں گے۔ اس کے لیے آپ معاون کتاب کا صفحہ نمبر 10 اور 11 کھولیں گے۔ اب ہم کریں گے اس نظم کی پڑھائی۔
हम सब घूमने बस में निकले और पहुंचे एक गांव के पास। बत्तख देखी, चिड़िया देखी, तोड़े सेब और खाए आम। बादल घिरकर आए खूब, पहुंचे जब नदी के पार। तो ये नज़म थी गांव की सैर। इसमें आपने देखा कि बच्चे बस में सवार होकर निकले और उन्होंने बत्तख भी देखी और चिड़िया देखी, सेब तोड़े और आम खाए। और जब वो नदी के पार पहुंचे तो वहां बादल घिरकर आ गए, यानी कि बारिश होने वाली थी। तो अब हम बढ़ेंगे दरसी किताब की मशकों की तरफ और सबसे पहला हदफ है हमारा अदबियात का सवाल जवाब। सवाल आपको आपकी दरसी किताब में दिए गए हैं, इसके जवाबात आप अपनी नोटबुक यानी कॉपी में लिखेंगे। सबसे पहले आप अपनी नोटबुक तैयार करेंगे, तारीख दिन लिखेंगे, उन्वान मरी की सैर लिखेंगे और आपका सवाल नंबर 1 है दिए गए सवालात के जवाबात लिखिए। और आपका सवाल नंबर 1 है, बच्चे गर्मियों की छुट्टियों में कहाँ इकट्ठे हुए थे? जवाब, बच्चे गर्मियों की छुट्टियों में लाहौर अकबर चचा के घर इकट्ठे हुए थे। सवाल नंबर 2, चचा अकबर बच्चों को लेकर सैर के लिए कहाँ गए? जवाब, चचा अकबर बच्चों को लेकर सैर के लिए मरी गए। सवाल नंबर 3, चचा ने बच्चों को माल रोड के बारे में क्या बताया? जवाब, चचा ने बताया कि माल रोड के एक सिरे को पिंडी पॉइंट और दूसरे सिरे को कश्मीर पॉइंट कहा जाता है। सवाल नंबर 4 है, मरी से वापस आते हुए सब किस मुकाम पर रुके? जवाब, मरी से वापस आते हुए सब छतर के मुकाम पर रुके। आखिरी यानी 5वां सवाल है, इस्लामाबाद में बच्चों ने किस मस्जिद की सैर की? जवाब है, इस्लामाबाद में बच्चों ने फैसल मस्जिद की सैर की। यहाँ आपका हदफ नंबर 1 मुकम्मल होता है। अब हम बढ़ेंगे हदफ नंबर 2 की तरफ, जो कि है अल्फाज जुमले। इसके भी अल्फाज आपको दरसी किताब में दिए गए हैं और आप इसके जुमले अपनी नोटबुक यानी कॉपी में बनाएंगे। आप दिन तारीख लिखेंगे, उसके बाद मरी की सैर उन्वान लिखेंगे और आप यहाँ पर क्या लिखेंगे? आपको सवाल नंबर 2 दिया गया है कि आपने दिए गए अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। अल्फाज हैं सैर, वादा, सर्दी, मस्जिद, छुट्टी। इन 5 अल्फाज से आप दिलचस्प जुमले अपनी नोटबुक यानी कॉपी में लिख देंगे। हदफ नंबर 3 है आपका खाली जगह। ये भी आपको दरसी किताब में ही दी गई है। सवाल नंबर 3, खाली जगह पुर कीजिए। इसके जुमले हैं, आप इनमें जो खाली जगह है उनमें मुनासिब अल्फाज सबक से तलाश करके यहाँ लिखेंगे। पहला जुमला है, अकबर चचा खानदान में सबसे ज़्यादा डैश और डैश मशहूर थे। नंबर 2, सुबह सवेरे सब बच्चों ने चचा और चची के साथ सारा सामान डैश में रखवाया। 3, माल रोड के एक सिरे को डैश और दूसरे सिरे को डैश कहा जाता है। 4, छत्तर मरी से 13 किलोमीटर और इस्लामाबाद से डैश किलोमीटर के फासले पर है। 5, इस्लामाबाद पाकिस्तान का डैश है। हदफ नंबर 3 मुकम्मल करने के बाद हम पढ़ेंगे हदफ नंबर 4 की तरफ और उसमें दिया गया है कॉलम में लाइए। ये भी आपकी दरसी किताब की ही मश्क है। आप कॉलम अलिफ में दिए गए जुमले को कॉलम बे के अल्फाज से मिलाएंगे। जैसे सबसे पहले है, अकबर चचा ने बच्चों को सैर करवाई। सऊदी अरब की, चेयरलिफ्ट की, इस्लामाबाद की या मरी की? बिल्कुल दुरुस्त। आप पहले जुमले को मरी की से एक लाइन या तीर के जरिए मिला देंगे। पाकिस्तान का दारुल हुकूमत इस्लामाबाद। शाबाश। पटियाला में बच्चों ने सैर की। बिल्कुल दुरुस्त, चेयरलिफ्ट की। फैसल मस्जिद किस मुल्क के ताउन से तैयार की गई? सऊदी अरब। अब हम बढ़ेंगे 5वें हदफ की तरफ, जो कि आपके कवायद का पहला हदफ है और यहाँ आपको वाहिद जमा लिखने हैं, यानी वाहिद दिए हुए हैं उसके जमा लिखने हैं। और ये हदफ भी आप अपनी दरसी किताब के सफ़ा नंबर 27 पर मुकम्मल करेंगे। वाहिद के जमा लिखिए। आपको वाहिद कौन कौन से दिए गए हैं? नज़ारा, मस्जिद, तस्वीर, मुल्क, चोटी। इन अल्फाज की जमा आप दिए गए पत्ते की शक्ल में लिख देंगे।
آپ کا ہدف نمبر 6 ہے اور ہے کا استعمال۔ کیا آپ کو پتا ہے اور ہے کب استعمال کرتے ہیں؟ یہ بھی آپ کی درسی کتاب میں دیا گیا ہے، چلیے جانتے ہیں۔ آپ کو ہدایت دی گئی ہے، دیے گئے جملوں میں ہے اور ہیں لگا کر خالی جگہ پر کیجیے۔ اب آپ ہے کب استعمال کریں گے؟ ہے کا استعمال واحد کے لیے کیا جاتا ہے اور ہیں کا استعمال جمع کے لیے یا عزت دینے کے لیے کیا جاتا ہے۔ اب آپ ان جملوں میں دی گئی ہدایات کے مطابق ہے اور ہیں کا استعمال کر دیں گے۔ پہلا جملہ ہے میرے پاس ایک کتاب ڈیش۔ نمبر 2 ہم ہر کام اللہ کے نام سے شروع کرتے ڈیش۔ 3 دن کے وقت سورج نکلتا ڈیش۔ 4 سب لوگ بازار جا رہے ڈیش۔ اور آخری یعنی 5واں ہے ہم اپنے ابو کی عزت کرتے ڈیش۔ اب آپ یہاں ہے یا ہیں لکھ کر جملے مکمل کر دیں گے۔ آپ کا 7واں ہدف ہے جملوں کی درست ترتیب، یعنی کہ اس میں آپ کو ہدایت کیا دی گئی ہے اور یہ بھی آپ اپنی درسی کتاب کے صفحات پر ہی کریں گے۔ سوال نمبر 7 ہے آپ کا ان الفاظ کی ترتیب درست کر کے جملے دوبارہ لکھیے۔ یہاں آپ کو بے ترتیب الفاظ دیے گئے ہیں، آپ ان کو جملوں کی شکل دے کے دی گئی جگہ پہ لکھیں گے۔ پہلا ہے بچوں چڑیا گھر لے کو سب گئے ابو۔ 2 ستانا بات بری کو ہے جانوروں۔ 3 روز نہانا ہمیں چاہیے۔ 4 ہے اپنا خود ہمیں کام چاہیے۔ 5واں ہے ہمیشہ سچ ہمیں چاہیے بولنا۔ اب آپ ان الفاظ کو درست ترتیب دے کر اور جملوں کی شکل میں لکھ دیں گے۔ آپ کا قواعد کا آخری اور 8واں ہدف کیا ہے؟ انشاء پردازی۔ اس کے لیے آپ کو سوال دیا گیا ہے جو کہ آپ کی درسی کتاب میں دیا گیا ہے۔ دیے گئے اشاروں کی مدد سے مری کے سیر کے بارے میں پیراگراف تحریر کیجیے۔ اور اشارے کیا ہیں؟ مری کی سیر، کب گئے، کس کے ساتھ گئے، کیسے گئے، موسم کیسا تھا، کیا مناظر دیکھے، کیا پسند آیا، کس چیز سے ڈر لگا، کیا چیز پسند نہیں آئی، کیا کھایا اور کتنا مزہ آیا۔ ان اشاروں کی مدد سے آپ اپنے مری کے سفر کا یعنی مری کی سیر کا حال بھی لکھ سکتے ہیں، اور اگر آپ مری نہیں گئے تو آپ سبق کی مدد سے ایک پیراگراف ان اشاروں کی مدد سے کہاں لکھیں گے؟ اپنی نوٹ بک یعنی کاپی میں لکھیں گے۔ پہلے آپ تاریخ اور دن لکھیں گے، عنوان لکھیں گے اور سوال نمبر 8 لکھے گئے دیے گئے اشاروں کی مدد سے مری کی سیر کے بارے میں پیراگراف تحریر کیجیے۔ یہاں آپ کے اہداف ہوتے ہیں مکمل، اور اب ہم جانیں گے کہ ہم نے اس ویڈیو سبق میں کیا کیا سیکھا۔ اس کے لیے ہم کرتے ہیں اعادہ۔ ہم نے تفریحی مقامات کے بارے میں جانا، سبق کی بلند خوانی کی، نظم کی پڑھائی کی، ذخیرہ الفاظ کی وضاحت کی، سوال جواب کیے، الفاظ جملے کیے، خالی جگہ کی، کالم ملانا کیا، واحد جمع ہے اور ہے کا استعمال، جملوں کی درست ترتیب اور انشاء پردازی کی۔ مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کو بہت معلوماتی لگی ہوگی اور آپ نے بہت ساری چیزیں اپنے ذہن میں بٹھائی بھی ہوں گی۔ مزید مہارت کے لیے آپ مشق کرتے رہیں گے، بلند خوانی کی بھی مشق کریں گے اور اپنے تمام اہداف مکمل کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیں گے۔ اللہ نگہبان۔